बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लेक्चर नंबर 5 पढ़ने जा रहे हैं। इसका टॉपिक है कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी। कि अगर हम अच्छी क्वालिटी की चीज़ें नहीं बनाते, ख़राब क्वालिटी की चीज़ें बनाते हैं, तो उसकी वजह से हमें क्या क्या नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकते हैं। मोस्ट एक्सपर्ट्स on the costs of poor quality estimate losses in the range of 20% to 30% of gross sale for defective or unsatisfactory goods। कि अगर हम डिफेक्टिव या गैर तसल्ली बख्श चीज़ें बनाते हैं तो उसके जो एस्टिमेटेड लॉस है वो 20% से 30% तक है टोटल सेल्स में। बहुत सिग्निफिकेंट और बहुत ज़्यादा अमाउंट है। 4 major categories of costs are associated with quality management, which are as follows। क्वालिटी मैनेजमेंट के हवाले से 4 मेजर कैटेगरीज हैं जो कि इससे रिलेटेड हैं, जो कॉस्ट हमें पुअर क्वालिटी की वजह से बर्दाश्त करना पड़ सकता है। उसमें है जी प्रिवेंशन कॉस्ट, अप्रेजल कॉस्ट, इंटरनल फेलियर कॉस्ट, एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट। प्रिवेंशन कॉस्ट। प्रिवेंशन कॉस्ट आर एसोसिएटेड विद प्रिवेंटिंग डिफेक्ट्स। ये वो कॉस्ट हैं जो कि हमें डिफेक्ट्स को रोकने के लिए, उसकी रोकथाम के लिए बर्दाश्त करना पड़ती हैं बिफोर दे हैपन, उनके नुकसान के या डिफेक्ट्स के अक्कर होने से पहले। दे इंक्लूड द कॉस्ट ऑफ रीडिज़ाइनिंग द प्रोसेस टू रिमूव द कॉज ऑफ पुअर क्वालिटी। हमें अपने प्रोसेस को रीडिज़ाइन करना पड़ता है ताकि हम जो है पुअर क्वालिटी की जो कॉजेज़ हैं या उसके जो रीजंस हैं उसको जो है वो रिमूव कर सके, ख़त्म कर सके। रीडिज़ाइनिंग द प्रोडक्ट टू मेक इट सिंपलर टू प्रोड्यूस। हम अपने प्रोसेस को रीडिज़ाइन करते हैं प्रोडक्ट के ताकि टू मेक इट सिंपलर टू प्रोड्यूस, ताकि हम इन्हें अपने प्रोसेस को सिंप्लीफाई करते हैं। जो प्रोडक्ट्स पैदा करने का या गुड्स बनाने का जो प्रोसेस है उसको हम सिंप्लीफाई करते हैं ताकि चीज़ें बनाना जो है वो आसान हो जाए और उसमें से कॉम्प्लिकेशन जो है वो या कम्प्लेक्सिटीज़ जो है वो निकल जाएँ, प्रोसेस बड़ा सादा हो जाए और जिसका अगेन उसका मेन पर्पस वही है ताकि हमारी जो है वो क्वालिटी भी बेहतर हो जाए। ट्रेनिंग एम्प्लॉइज़ इन द मेथड्स ऑफ कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट। हमने अपने एम्प्लॉइज़ को ट्रेन करना होता है कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट के मेथड्स में, जो हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ के आ चुके हैं। उसके ऊपर हमें कुछ ना कुछ खर्चा करना पड़ेगा एम्प्लॉइज़ को ट्रेन करने के लिए। वर्किंग विद सप्लायर टू इंक्रीज द क्वालिटी ऑफ परचेज। हमें अपने सप्लायर्स के साथ जो है वो काम करना पड़ता है। हम पहले पढ़ चुके हैं कि सिर्फ जो है अपनी ऑर्गेनाइजेशन को या अपने प्रोसेस को इम्प्रूव कर लेना जो है वो काफ़ी नहीं है, बल्कि जो सप्लायर्स हमें गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनको प्रोसेस को ठीक करना, उनके सिस्टम्स को ठीक करना, उनके प्रोसेस को क्वालिटी करना वो भी ज़रूरी है। क्योंकि जब वो हमें अच्छे मटेरियल्स बना के देंगे या अच्छी सर्विसेज देंगे तो हम आगे जो है उस मटेरियल के ऊपर मज़ीद काम करके मज़ीद अच्छी चीज़ें बना सकेंगे। अगर मटेरियल ही ख़राब होगा, आपकी सप्लाईज ही ख़राब होंगी या आपके इनपुट्स ही ख़राब होंगे तो उस पर हम जितने हमें उसको ठीक करने के लिए तो बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी, उससे हमारी कॉस्ट बढ़ जाएगी, या हो सकता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हों जिनको हम ठीक ही ना कर सकें और वो हमारी क्वालिटी को ख़राब करें। In order to improve quality, firms have to invest additional time, effort and money। अब इन सारी चीज़ों को इम्प्रूव करने के लिए फर्म को क्या करना पड़ता है, इजाफी टाइम लगाना पड़ता है, अपनी एफर्ट्स एनर्जीज लगाना पड़ती हैं और उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना पड़ती है, यानी पैसा लगाना पड़ता है। अप्रेजल कॉस्ट। अप्रेजल कॉस्ट आर इंकर्ड इन असेसिंग द लेवल ऑफ क्वालिटी अटेन्ड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम। हमने जो अभी हम पीछे जो पढ़ के आए कि हमने अपने प्रोसेस को रीडिज़ाइन किया है ताकि हम चीज़ें जो है सही बना सकें और जो है गलतियों को जो है या जो डिफेक्ट्स हैं उसको रिमूव कर सकें, एलिमिनेट कर सकें। अब हमने क्या करना है, उसकी जो प्रोडक्ट्स हैं जो उस प्रोसेस ने हमें चीज़ें बना के दी हैं, हमारे सिस्टम चीज़ें बना के, उसको हमें असेस करना है कि वो किस हद तक जो है क्वालिटीड है या नहीं। अप्रेजल हेल्प्स मैनेजमेंट टू आइडेंटिफाई क्वालिटी प्रॉब्लम। अप्रेजल की मदद से जो है मैनेजमेंट जो है वो क्वालिटी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर सकती है। अप्रेजल कॉस्ट डिक्रीजेस एज प्रिवेंटिव मेजर्स इम्प्रूव क्वालिटी। आपकी अप्रेजल कॉस्ट जो है वो कम हो जाती है अगर हम अपने जो है वो क्वालिटी को इम्प्रूव कर लें। नंबर 1 पे हमने पढ़ा था प्रिवेंटिव मेजर्स को अप्लाई करते हुए, यानी अगर हम प्रिवेंटिव मेजर्स को अप्लाई करते हुए अपनी क्वालिटी को बेहतर कर लेते हैं तो फिर हमारी अप्रेजल कॉस्ट जो है वो कम हो जाती है।
بیکاز فیور ریسورسز آر نیڈیڈ فار کوالٹی انسپیکشن، کیونکہ پھر ہمیں کوالٹی کو انسپیکٹ کرنے کے لیے ہمیں بہت کم جو ہے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے. اینڈ دا سرچ فار کازز آف اینی پرابلم دیٹ آر ڈیٹیکٹڈ. اور دوسری بات کہ جو پرابلم کی ریزنس ہیں ان کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ کم خرچہ جو ہے وہ برداشت کرنا پڑتا ہے یا کم کاسٹ پے کرنا پڑتا ہے. نمبر 3 انٹرنل فیلئر کاسٹ. Internal failure costs result from defects that are discovered during the production of a product or service. یہ وہ ڈیفیکٹس ہیں جو ہم پروڈکٹ یا سروس بنانے کے دوران ہی ان کو کیا کر لیتے ہیں، ڈسکور کر لیتے ہیں، ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں، پکڑ لیتے ہیں. They fall into 2 major categories. ان کی 2 کیٹیگریز ہوتی ہیں، yield losses, rework cost. Yield losses کیا ہے؟ Yield losses are incurred if a defective item is scrapped. اگر آپ کا کوئی آئٹم جو ہے وہ ڈیفیکٹ ہو گیا، وہ اتنا ڈیفیکٹ ہو گیا ہے، اتنا ڈیفیکٹیو ہو گیا کہ اس کو وہ اسکریپ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، وہ بالکل ناکارہ ہو گیا ہے. اب دیکھیں اگر آپ نے 100 یونٹس بنانا شروع کیے تھے، اس میں سے 2 یا 3 یونٹ آپ کے جو ہیں وہ اسکریپ ہو گئے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 100 یونٹس کے اگینسٹ آپ کو جو ہے آؤٹ پٹ کتنے کا ملے گا، 97 کا یا 94 کا ملے گا. جس سے آپ کی جو ییلڈ جو ہے، پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ کیا ہو جائے گی، کم ہو جائے گی. دوسرے قسم کا لاس کیا ہوتا ہے جی انٹرنل فیلئر کاسٹ؟ ریورک کاسٹ. ریورک کاسٹ آر انکرڈ اف دا آئٹم از ری روٹڈ ٹو سم پریویس آپریشنس ٹو کریکٹ دا ڈیفیکٹ. کہ ہم نے ڈیفیکٹ پکڑا ہے، اس میں ڈیفیکٹ ہے، لیکن وہ اس نوعیت کا ہے، اس طرح کا ہے کہ اب اس سے جو ہے وہ آئٹم جو ہے وہ اسکریپ تو نہیں ہوا، لیکن ہمیں اس پروڈکٹ کو پریویس پروسیس میں دوبارہ بھیجنا پڑے گا تاکہ اس کے اوپر دوبارہ سے کوئی کام کر کے اس کو جو ہے وہ قابل استعمال یا جو ہے وہ بہتر کیا جائے، اس میں سے جو ویکنیسز یا ڈیفیکٹس رہ گئے اس کو جو ہے وہ ریموو کیا جا سکے. ایکسٹرنل فیلئر کاسٹ. ایکسٹرنل فیلئر کاسٹ arise when a defect is discovered after the customer has received the product or service. یہ وہ ہے کہ ہمارا سسٹم جو ہے، ہمارا جو کوالٹی کنٹرول سسٹم ہے، وہ اس ڈیفیکٹ کو پکڑ نہیں سکا، اور ایک ڈیفیکٹو گوڈس یا پروڈکٹ جو ہے وہ آگے کسٹمر کے پاس چلے گی. ہمارے سسٹم میں سے ہمارا سسٹم اس کو نہیں پکڑ سکا اور وہ آگے کسٹمر کے پاس پہنچ گئی. ڈسسیٹسفائڈ کسٹمر ٹاک اباؤٹ بیڈ سروس اور پروڈکٹ ٹو دیئر فرینڈس. اور جس کسٹمر کے پاس وہ چیز گئی ہے ڈیفینیٹلی وہ کوالٹی کی پروڈکٹ نہیں ہے، وہ اس کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق نہیں ہے، اس کی خواہشات کے مطابق نہیں ہے، جس پرپز کے لیے اس نے خریدا وہ پورا نہیں کر رہی ہوگی، تو وہ کسٹمر کیا ہوگا، ڈسسیٹسفائڈ ہوگا. اب وہ کیا کرے گا، اس کے بارے میں ڈسکشن کرے گا، پروڈکٹ کے بارے میں، سروس کے بارے میں، جو بھی آپ جس فیلڈ میں آپ نے جو بھی آپ نے چیز کو پرووائڈ کیا، ٹو دیئر فرینڈس، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ، اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ، اپنے کولیگز کے ساتھ، جہاں جہاں بھی اس کا تعلق ہے وہ جو ہے ان کے ساتھ ڈسکس کرے گا کہ میں نے فلاں پروڈکٹ لی تھی، کمپنی کہتی ہے اس کے بارے میں یہ ہے، اس کے ایڈورٹیزمنٹ میں یہ کہا جاتا ہے، لیکن ایکچولی کچھ نہیں ہے، ایکچولی وہ پروڈکٹ اس کوالٹی کے نہیں ہے. اور الٹیمیٹلی وہ جو اس کے دوست ہیں، ریلیٹیوس ہیں، کولیگس ہیں، وہ آگے دوسرے لوگوں سے کریں گے، تو کس طرح سے یہ بات بہت سارے لوگوں تک پہنچے گی. However, the estimation of potential impact on future profits is difficult to assess. اب اس کا آپ کی فیوچر جو ہے وہ سیلز کے اوپر یا آپ کے فیوچر پروفٹس کے اوپر کتنا امپیکٹ پڑتا ہے، اس کو تو اسیس کرنا جو ہے وہ آسان نہیں ہے، مشکل ہے. بٹ وداؤٹ ڈاؤٹ، بغیر کسی شک کے، ایکسٹرنل فیلئر کاسٹ ڈیکریز مارکیٹ شیئر اینڈ پروفٹ. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا مارکیٹ شیئر جو ہے وہ ڈیکریز ہوتا ہے اور الٹیمیٹلی آپ کا پراپرٹی کم ہوتا ہے. اب یہاں پہ تھوڑی سی بات ہے کہ اگر تو آپ مونوپولسٹک پوزیشن میں ہیں، آپ کے کمپیٹیٹرز اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، وہ ان کی پروڈکٹ اتنی کوالٹی کے نہیں ہے، تو اس صورت میں تو چانسز ہیں کہ آپ کی سیلز پہ کم فرق پڑے گا اور آپ کے پروڈکٹ پہ کم فرق پڑے گا. لیکن اگر آپ کمپٹیشن کے اندر ہیں، آپ کے سپلائرس آپ کے جو کمپیٹیٹرس ہیں وہ بھی اتنے ہی کمپیٹنٹ ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی اسی کوالٹی کی چیزیں بنا رہی ہیں جس کوالٹی کی آپ بناتے ہیں، تو پھر جو ہے وہ آپ کی جو ایکسٹرنل فیلئر کاسٹ جو ہے وہ آپ کا جو مارکیٹ شیئر ہے، پروفٹ جو ہے، اس کے اوپر بہت فرق پڑے گا. ایکسٹرنل کاسٹ انکلوڈ وارنٹی، سروس اینڈ لیٹیگیشن کاسٹ. اب اس میں پھر وارنٹی دیتے ہیں تو وارنٹی کے اوپر آپ کو جو ہے یا تو اس کو جو ہے چیز کو ریپلیس کرنا پڑتا ہے، یا پھر اس کو کچھ پارٹس کو جو ہے ریپلیس کرنا پڑتا ہے، اس کی کاسٹ آپ کو بیئر کرنی پڑے گی. یا ایون اگر آپ سروس یا ریپیئر کاسٹ بھی آپ
रिपेयर करते हैं तो जिस भी शख्स से आप रिपेयर कराएंगे उसकी आपको जो है उसकी कॉस्ट पे करना पड़ती है। वारंटी क्या होती है? वारंटी इज़ अ रिटर्न गारंटी। वारंटी क्या है? ये गारंटी है दैट प्रोड्यूसर विल रिप्लेस और रिपेयर इफेक्टिव पार्ट्स और परफॉर्म द सर्विसेज टू द कस्टमर सेटिस्फैक्शन, कि वो उसको ठीक करके देगा इससे वैलिड। यूजली अ वारंटी इज़ गिवन फॉर सम स्पेसिफाइड पीरियड। वारंटी जो है आमतौर पर एक स्पेसिफाइड पीरियड के लिए होती है। वारंटी कॉस्ट मस्ट बी कंसीडर्ड इन द डिज़ाइन ऑफ न्यू प्रोडक्ट और सर्विस। जब आप नई प्रोडक्ट का डिज़ाइन कर रहे हैं या रीडिज़ाइन कर रहे हैं तो आपको इस बात को मद्देनज़र रखना होगा कि आपने पिछली प्रोडक्ट जो है उसके ऊपर वारंटी कॉस्ट कितनी पे की है, ताकि आप वो जो उस वारंटी में जो आपको कॉस्ट बेयर करनी पड़ी है, वो प्रॉब्लम जो आपको आपके प्रोडक्ट के अंदर फेस करना पड़ी है, उनको आप जो है वो अगली प्रोडक्ट के अंदर जो है वो उनको एलिमिनेट कर दें, उनको ख़त्म कर दें या मिनिमाइज़ कर दें, और वो अगली प्रोडक्ट में जो है वो नहीं लेने चाहिए। लिटिगेशन कास्ट इंक्लूड नॉट ओनली लीगल फीस बट आल्सो द टाइम एंड एफर्ट ऑफ एम्प्लॉइज अपीयरिंग फॉर द कंपनी इन कोर्ट। अब अगर वो पार्टी को कुछ नुकसान हो गया है आपके प्रोडक्ट के इस्तेमाल से तो वो कोर्ट में जा सकती है और आपके ऊपर डैमेजेस का क्लेम कर सकती है। तो लिटिगेशन में फिर आपको जो है वो कोर्ट की फीसेस भरनी पड़ेंगी, लॉयर हायर करना पड़ेगा, इसके अलावा फिर आपके एम्प्लॉइज़ आपके मैनेजर्स को कोर्ट के सामने जाके अपीयर होना होगा। तो ये एक बड़ा लेंथी और जिसे कहते हैं कि इंतहाई अनप्लेजेंट किस्म का जो है वो मामला होता है। कोर्ट के सामने अपीयर होना, टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। तो आपके मैनेजर्स जिन्हें आपकी प्रोसेस को देखना चाहिए, आपके एम्प्लॉइज़ को देखना चाहिए, आपकी फैक्ट्री को देखना चाहिए, वो अदालतों में बैठे अपना टाइम ज़ाया कर रहे होंगे, तो ये भी आपको जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है आपके लिए, और आप उसके लिए बहुत ज़्यादा खर्चा कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।